तुम जा रहे हो या नहीं उसे अरबी में बोलेंगे अंत रोह वल्ला। अंत रोह वल्ला। अंत का मतलब होता है तुम, रोह का मतलब होता है जा रहे हो, वल्ला का मतलब होता है या, ला का मतलब होता है नहीं। तो तुम जा रहे हो या नहीं उसे अरबी में अंत रोह वल्ला बोलते हैं। हाँ मैं जा रहा हूँ उसे अरबी में बोलेंगे आइवा अना रोह। आइवा अना रोह। आइवा का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैं, रोह का मतलब होता है जा रहा हूँ। तो हाँ मैं जा रहा हूँ उसे अरबी में आइवा अना रोह बोलते हैं। नहीं मैं नहीं जा रहा हूँ उसे अरबी में बोलेंगे ला अना माफ़ी रोह। ला अना माफ़ी रोह। ला का मतलब होता है नहीं, अना का मतलब होता है मैं, मा का मतलब होता है नहीं, और रोह का मतलब होता है जा रहा हूँ। ला अना मा रोह बोलते हैं, उसका मतलब हुआ नहीं मैं नहीं जा रहा हूँ। तो दोस्तों तुम जा रहे हो या नहीं उसे अरबी में अंत रोह वल्ला बोलते हैं। हाँ मैं जा रहा हूँ उसे अरबी में आइवा अना रोह बोलते हैं। नहीं मैं नहीं जा रहा हूँ उसे अरबी में ला अना मा रोह बोलते हैं। क्या तुमने सुना मेरी बात? क्या तुमने सुना मेरी बात उसे अरबी में बोलेंगे हल अंत इस्मा कलामी। हल अंत इस्मा कलामी। हल का मतलब होता है क्या, अंत का मतलब होता है तुमने, इस्मा का मतलब होता है सुना, कलामी का मतलब होता है मेरी बात। तो क्या तुमने सुना मेरी बात उसे अरबी में हल अंत इस्मा कलामी बोलते हैं। हाँ मैंने सुना। हाँ मैंने सुना उसे अरबी में आइवा अना इस्मा बोलते हैं। आइवा अना इस्मा यानी हाँ मैंने सुना। आइवा का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैं, इस्मा का मतलब होता है सुना। तो हाँ मैंने सुना उसे अरबी में आइवा अना इस्मा बोलते हैं। नहीं मैं नहीं सुना उसे अरबी में बोलेंगे ला अना मा इस्मा। ला अना मा इस्मा। ला का मतलब होता है नहीं, अना का मतलब होता है मैं, माँ का मतलब होता है नहीं, इस्मा का मतलब होता है सुना। तो नहीं मैं नहीं सुना उसे अरबी में ला अना मा इस्मा बोलते हैं। क्या तुमने सुना मेरी बात उसे अरबी में हल अंत इस्मा कलामी बोलते हैं। हाँ मैंने सुना उसे अरबी में आई व अना इस्मा बोलते हैं। नहीं मैं नहीं सुना उसे अरबी में ला अनमा इस्मा बोला जाता है। तुमने नाश्ता किया कि नहीं उसे अरबी में बोलेंगे अंत सवी फतूर वल्लला। अंत सवी फतूर वल्लला। अंत का मतलब होता है तुमने, सवी का मतलब होता है किया, फतूर का मतलब होता है नाश्ता, वल्ला का मतलब होता है कि, ला का मतलब होता है नहीं। तुमने नाश्ता किया कि नहीं उसे अरबी में अंत सवी फतूर वल्लला बोलते हैं। अब दोस्तों हाँ मैंने नाश्ता किया या हाँ मैंने किया। हाँ मैंने किया उसे अरबी में बोलेंगे आई व अना सवी। आई व अना सवी। आई व का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैंने, सवी का मतलब होता है किया। तो हाँ मैंने किया उसे अरबी में आई व अना सवी बोला जाता है। अभी नहीं किया नाश्ता। अभी नहीं किया नाश्ता उसे अरबी में बोलेंगे अलहिन मा सवी फतूर। अलहिन मा सवी फतूर। अलहिन का मतलब होता है अभी, माँ का मतलब होता है नहीं, सवी का मतलब होता है किया, फतूर का मतलब होता है नाश्ता। तो अभी नहीं किया नाश्ता उसे अरबी में अलहिन मा सवी फतूर। तो दोस्तों तुमने नाश्ता किया कि नहीं उसे अरबी में अंत सवी फतूर वल्लला बोलते हैं। हाँ मैंने किया उसे अरबी में आई व अना सवी बोला जाता है। अभी नहीं किया नाश्ता उसे अरबी में अलहिन मा सवी फतूर बोलते हैं। काम ख़त्म हुआ कि नहीं उसे अरबी में शुगुल खलास व लला बोलते हैं। शुगुल का मतलब होता है काम, खलास का मतलब होता है ख़त्म हुआ, वल्ला का मतलब होता है कि, ला का मतलब होता है नहीं। काम ख़त्म हुआ कि नहीं उसे अरबी में शुगुल खलास व लला बोलते हैं। हाँ काम ख़त्म हो गया उसे अरबी में बोलेंगे आई वा शुगुल खलास। आई वा शुगुल खलास। आईवा का मतलब होता है हाँ, शुगुल का मतलब होता है काम, खलास का मतलब होता है ख़त्म हो गया। तो हाँ काम ख़त्म हो गया उसे अरबी में आई व शुगुल खलास बोलते हैं। काम अभी नहीं ख़त्म हुआ उसे अरबी में शुगुल अलहिन मा खलास बोलते हैं। शुगुल का मतलब होता है काम, अलहिन का मतलब होता है अभी, माँ का मतलब होता है नहीं, खलास का मतलब होता है ख़त्म हुआ। तो काम अभी ख़त्म नहीं हुआ उसे अरबी में शुगुल अलहिन मा खलास बोलते हैं। तो दोस्तों काम ख़त्म हुआ कि नहीं उसे अरबी में शुगुल खलास वल्लला बोला जाता है। हाँ काम ख़त्म हो गया उसे अरबी में आई व शुगुल खलास बोलते हैं। काम अभी नहीं ख़त्म हुआ उसे अरबी में शुगुल अलहिन मा खलास बोला जाता है। तुम पहुँचे कि नहीं वहाँ उसे अरबी में बोलेंगे अंत वसल व ललाहिना।
अंत वस्सल वल ला हिना। अंत का मतलब होता है तुम, वस्सल का मतलब होता है पहुँचे, वल्ला का मतलब होता है कि, ला का मतलब होता है नहीं, और हिनाक का मतलब होता है वहाँ। तो तुम पहुँचे कि नहीं वहाँ, उसे अरबी में अंत वस्सल वल ला हिनाक बोलते हैं। अंत वस्सल वल ला हिनाक यानी तुम पहुँचे कि नहीं वहाँ। मैं अभी नहीं पहुँचा, उसे अरबी में अना अलहिन मा वस्सल बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, अलहिन का मतलब होता है अभी, माँ का मतलब होता है नहीं, वसल का मतलब होता है पहुँचा। तो मैं अभी नहीं पहुँचा, उसे अरबी में अना अलहिन मा वसल बोला जाता है। थोड़ी देर पहले पहुँच गया, उसे अरबी में गबल सोए वसल बोलते हैं। गबल का मतलब होता है पहले, सोए का मतलब होता है थोड़ी देर, वसल का मतलब होता है पहुँच गया। तो थोड़ी देर पहले पहुँच गया, उसे अरबी में गबल सोए वसल बोला जाता है। तुम पहुँचे कि नहीं वहाँ, उसे अरबी में अंत वसल वल ला हिनाक बोलते हैं। मैं अभी नहीं पहुँचा, उसे अरबी में अना अलहिन मा वसल बोला जाता है। थोड़ी देर पहले पहुंच गया, उसे अरबी में गबल सोए वसल बोला जाता है। सो दोस्तों, अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारा मेहनत लगा के ये वीडियो बनाया जाता है। तुमने पूछा या नहीं, तुमने पूछा या नहीं, उसे अरबी में बोलेंगे अंत असल वल्ला मा असल। अंत का मतलब होता है तुमने, असल का मतलब होता है पूछा, वल्ला का मतलब होता है या, माँ का मतलब होता है नहीं, असल का मतलब होता है पूछा। तो तुमने पूछा या नहीं, उसे अरबी में अंत असल वल्ला मा असल। तो दोस्तों, हाँ मैंने पूछा उससे, उसे अरबी में बोलेंगे अयवा अना असल मीन हुआ। अयवा अना असल मीन हुआ। अयवा का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैंने, असल का मतलब होता है पूछा, तो मीन हुआ का मतलब होता है उससे। हाँ मैंने पूछा उससे, उसे अरबी में अयवा अना असल मीन हुआ बोलते हैं। मैं नहीं पूछा, मैं नहीं पूछा, उसे अरबी में अना मा असल बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, माँ का मतलब होता है नहीं, और असल का मतलब होता है पूछा। तो मैं नहीं पूछा, उसे अरबी में अना मा असल बोला जाता है। तुमने पूछा या नहीं, उसे अरबी में बोलेंगे अंत असल वल्ला मा असल। हाँ मैंने पूछा उससे, उसे अरबी में अयवा असल मीन हुआ बोलते हैं। मैं नहीं पूछा, उसे अरबी में अनमा असल बोला जाता है। तुम्हें काम मिला कि नहीं, उसे अरबी में अंत हसल सुगुल वल्ला बोलते हैं। अंत का मतलब होता है तुम्हें, हसल का मतलब होता है मिला, सुगुल का मतलब होता है काम, वल्ला का मतलब होता है कि, ला का मतलब होता है नहीं। तुम्हें काम मिला कि नहीं, उसे अरबी में अंत हसल सुगुल वल्ला बोला जाता है। नहीं काम नहीं मिला, उसे अरबी में बोलेंगे ला मा हसल सुगुल। ला मा हसल सुगुल। ला का मतलब होता है नहीं, माँ का मतलब होता है नहीं, हसल का मतलब होता है मिला, सुगुल का मतलब होता है काम। तो नहीं काम नहीं मिला, उसे अरबी में ला मा हसल सुगुल बोलते हैं। हाँ काम मिला है, हाँ काम मिला है, उसे अरबी में अयवा हसल सुगुल। अयवा हसल सुगुल बोलते हैं। अयवा का मतलब होता है हाँ, हसल का मतलब होता है मिला है, सुगुल का मतलब होता है काम। तो हाँ काम मिला है, उसे अरबी में अयवा हसल सुगुल बोलते हैं। तुम्हें काम मिला कि नहीं, उसे अरबी में अंत हसल सुगुल वल्ला बोलते हैं। नहीं काम नहीं मिला, उसे अरबी में ला मा हसल सुगुल बोलते हैं। हाँ काम मिला है, उसे अरबी में अयवा हसल सुगुल बोला जाता है। तुम रास्ता जानते हो, उसे अरबी में बोलेंगे अंत अर्फ तरीक। अंत अर्फ तरीक यानी तुम रास्ता जानते हो। अंत का मतलब होता है तुम, अर्फ का मतलब होता है जानते हो, तरीक का मतलब होता है रास्ता। तुम रास्ता जानते हो, उसे अरबी में अंत अर्फ तरीक बोलते हैं। हाँ मैं रास्ता जानता हूँ, उसे अरबी में बोलेंगे अयवा अना अर्फ तरीक। अयवा अना अर्फ तरीक। अयवा का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैं, अर्फ का मतलब होता है जानता हूँ, तरीक का मतलब होता है रास्ता। तो हाँ मैं रास्ता जानता हूँ, उसे अरबी में अयवा अना अर्फ तरीक बोला जाता है। मैं रास्ता नहीं जानता हूँ, उसे अरबी में अना मा अर्फ तरीक बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, माँ का मतलब होता है नहीं, अर्फ का मतलब होता है जानता हूँ, तरीक का मतलब होता है रास्ता। तो मैं रास्ता नहीं जानता हूँ, उसे अरबी में अना मा अर्फ तरीक बोला जाता है। तुम रास्ता जानते हो, उसे अरबी में अंत अर्फ तरीक बोलते हैं। हाँ मैं रास्ता जानता हूँ, उसे अरबी में अयवा अना तरीक बोलते हैं। मैं रास्ता नहीं जानता हूँ, उसे अरबी में अनमा अर्फ तरीक बोला जाता है। वह आ रहा है या नहीं, उसे अरबी में बोलेंगे हुआ जाई वल्ला। हुआ जाई वल्ला। हुआ का मतलब होता है वह, जाई का मतलब होता है आ रहा है, वल्ला का मतलब होता है या, ला का मतलब होता है नहीं।
हुआ जाई वल्ला ला यानी वह आ रहा है या नहीं। मैं बात किया वह आ रहा है। मैं बात किया हूँ वह आ रहा है, उसे अरबी में आना कल्लम हुआ ईजी, आना कल्लम हुआ ईजी बोलते हैं। आना का मतलब होता है मैं, कल्लम का मतलब होता है बात किया हूँ, हुआ का मतलब होता है वह, ईजी का मतलब होता है आ रहा है। तो मैं बात किया हूँ वह आ रहा है, उसे अरबी में आना कल्लम हुआ ईजी बोलते हैं। नहीं वह नहीं आ रहा है, उसे अरबी में बोलेंगे ला हुआ मा ईजी बोलते हैं। ला हुआ मा ईजी यानी नहीं वह नहीं आ रहा है। वह आ रहा है या नहीं उसे अरबी में हुआ जाई वल्ला ला बोलते हैं। मैं बात किया हूँ वह आ रहा है, उसे अरबी में आना कल्लम हुआ ईजी बोलते हैं। नहीं वह नहीं आ रहा है, उसे अरबी में ला हुआ माई ईजी बोला जाता है। क्या तुम्हें अरबी पता है, उसे अरबी में बोलते हैं हल अंत अर्फ, अरबी बोलते हैं। हल का मतलब होता है क्या, अंता का मतलब होता है तुम्हें, अर्फ का मतलब होता है पता है, अरबी का मतलब होता है अरबी। तो क्या तुम्हें अरबी पता है, उसे अरबी में बोलेंगे हल अंत अर्फ अरबी। मुझे अरबी नहीं पता है, उसे अरबी में बोलेंगे अना अरबी मा अर्फ, अना अरबी मा अर्फ। अना का मतलब होता है मुझे, अरबी का मतलब होता है अरबी, माँ का मतलब होता है नहीं, अर्फ का मतलब होता है पता है। तो मुझे अरबी नहीं पता है, उसे अरबी में अना अरबी मा अर्फ बोला जाता है। अना अरबी मा अर्फ बोला जाता है। मैं जानता हूँ अरबी, मैं जानता हूँ अरबी, उसे अरबी में अना मालूम अरबी बोलते हैं। अना मालूम अरबी यानी मैं जानता हूँ अरबी। अना का मतलब होता है मैं, मालूम का मतलब होता है जानता हूँ, अरबी का मतलब होता है अरबी। तो मैं जानता हूँ अरबी, उसे अरबी में अना मालूम अरबी बोलते हैं। क्या तुम्हें अरबी पता है, उसे अरबी में बोलेंगे हल अंत अर्फ अरबी बोलते हैं। मुझे अरबी नहीं पता है, उसे अरबी में अना अरबी मा अर्फ बोलते हैं। मैं जानता हूँ अरबी, उसे अरबी में अना मालूम अरबी बोलते हैं। तुम ठीक हो या नहीं, उसे अरबी में बोलेंगे अंत तैब वल्ला, अंत तैब वल्ला। अंत का मतलब होता है तुम, तैब का मतलब होता है ठीक हो, वल्ला का मतलब होता है या, ला का मतलब होता है नहीं। तुम ठीक हो या नहीं, उसे अरबी में अंत तैब वल्ला ला बोलते हैं। मैं ठीक नहीं हूँ, मैं ठीक नहीं हूँ, उसे अरबी में अना मा तैब बोलते हैं। अना मा तैब, अना का मतलब होता है मैं, माँ का मतलब होता है नहीं, तैब का मतलब होता है ठीक हूँ। तो मैं ठीक नहीं हूँ, उसे अरबी में अना मा तैब बोलते हैं। हाँ मैं ठीक हूँ, हाँ मैं ठीक हूँ, उसे अरबी में आइवा अना तैब बोला जाता है। आइवा का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैं, तैब का मतलब होता है ठीक हूँ। तो हाँ मैं ठीक हूँ, उसे अरबी में आइवा अना तैब बोलते हैं। तुम ठीक हो या नहीं, उसे अरबी में अंत तैब वल्ला ला बोलते हैं। मैं ठीक नहीं हूँ, उसे अरबी में अना मा तैब बोलते हैं। हाँ मैं ठीक हूँ, उसे अरबी में आइवा अना तैब बोलते हैं। उसने पैसा दिया तुम्हें, उसे अरबी में बोलेंगे हुआ आती फ्लूस अंता, हुआ आती फ्लूस अंता। हुआ का मतलब होता है उसने, आती का मतलब होता है दिया, फ्लूस का मतलब होता है पैसा, अंता का मतलब होता है तुम्हें। उसने पैसा दिया तुम्हें, उसे अरबी में हुआ आती फ्लूस अंता बोलते हैं। हुआ आती फ्लूस अंता यानी उसने पैसा दिया तुम्हें। हाँ उसने पैसा दिया, उसे अरबी में बोलेंगे आइवा हुआ आती फ्लूस, आइवा हुआ आती फ्लूस। आइवा का मतलब होता है हाँ, हुआ का मतलब होता है उसने, आती का मतलब होता है दिया, फ्लूस का मतलब होता है पैसा। तो हाँ उसने पैसा दिया, उसे अरबी में आइवा हुआ आती फ्लूस बोलते हैं। उसने अभी पैसा नहीं दिया, उसे अरबी में हुआ अलीन मा आती फ्लूस बोलते हैं। हुआ का मतलब होता है उसने, अलीन का मतलब होता है अभी, माँ का मतलब होता है नहीं, आती का मतलब होता है दिया, फ्लूस का मतलब होता है पैसा। उसने अभी पैसा नहीं दिया, उसे अरबी में हुआ अलीन मा आती फ्लूस बोलते हैं। उसने पैसा दिया तुम्हें, उसे अरबी में हुआ आती फ्लूस बोलते हैं। हाँ उसने पैसा दिया, उसे अरबी में आइवा हुआ आती फ्लूस बोलते हैं। उसने अभी पैसा नहीं दिया, उसे अरबी में हुआ अलीन मा आती फ्लूस बोलते हैं। तुम सोकर उठे या नहीं, उसे अरबी में बोलेंगे अंत गुम मी नोम वल्ला, अंत गुम मी नोम वल्ला बोलते हैं। अंत का मतलब होता है तुम, गुम का मतलब होता है उठे, मीन का मतलब होता है से, नोम का मतलब होता है सोना, वल्ला का मतलब होता है या, ला का मतलब होता है नहीं। तुम सोकर उठे या नहीं, उसे अरबी में अंत गुम मीन नोम वल्ला या ला बोलते हैं। मैं अभी नहीं उठा हूँ, उसे अरबी में अना अलहिन मा गुम बोलते हैं। अना अलहिन मा गुम बोला जाता है। अना का मतलब होता है मैं, अलहिन का मतलब होता है अभी, माँ का मतलब होता है नहीं, गुम का मतलब होता है उठा हूँ। तो मैं अभी नहीं उठा हूँ, उसे अरबी में अना अलहिन मा गुम बोलते हैं। हाँ मैं उठ गया हूँ, उसे अरबी में आइवा अना गुम बोलते हैं। आइवा अना गुम यानी हाँ मैं उठ गया हूँ।
अयवा का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैं, गुम का मतलब होता है उठ गया हूँ। तो हाँ मैं उठ गया हूँ उसे अरबी में अयवा अना गुम बोलते हैं। तुम सोकर उठे या नहीं उसे अरबी में अंत गुम मीन नोम वल्ला ला बोलते हैं। मैं अभी नहीं उठा हूँ उसे अरबी में अना अलीन मा गुम बोलते हैं। हाँ मैं उठ गया हूँ उसे अरबी में अयवा अना गुम बोलते हैं। तुम समझे कि नहीं उसे अरबी में बोलेंगे अंत फहम वल्ला ला। अंत फहम वल्ला ला। अंत का मतलब होता है तुम, फहम का मतलब होता है समझे, वल्ला का मतलब होता है कि, नहीं को अरबी में ला बोलते हैं। तो तुम समझे कि नहीं उसे अरबी में अंत फहम वल्ला ला बोलते हैं। हाँ मैं समझ गया, हाँ मैं समझ गया उसे अरबी में अयवा अना फहम बोलते हैं। अयवा अना फहम यानी हाँ मैं समझ गया। अयवा का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब होता है मैं, फहम का मतलब होता है समझ गया। तो हाँ मैं समझ गया उसे अरबी में अयवा अना फहम बोलते हैं। मैं नहीं समझा उसे अरबी में अना मा अफहम बोलते हैं। अना मा फहम यानी मैं नहीं समझा। अना का मतलब होता है मैं, मा का मतलब होता है नहीं, फहम का मतलब होता है समझा। तो मैं नहीं समझा उसे अरबी में अना मा फहम बोलते हैं। तुम समझे कि नहीं उसे अरबी में अंत फहम वल्ला ला बोलते हैं। हाँ मैं समझ गया उसे अरबी में अयवा अना फहम बोलते हैं। मैं नहीं समझा उसे अरबी में अना मा फहम बोलते हैं। सो दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारा मेहनत से मैं आप लोग के लिए वीडियो लेकर आ रहा हूँ। तुम निकले या नहीं उसे अरबी में बोलेंगे अंत यतला व लला। अंत यतला व लला। अंत का मतलब होता है तुम, यतला का मतलब होता है निकलना, वल्ला का मतलब होता है या, ला का मतलब होता है नहीं। तुम निकले या नहीं उसे अरबी में अंत यतला व लला बोलते हैं। मैं अभी नहीं निकला उसे अरबी में अना अलहिन मा यतला बोलते हैं। अना अलहिन मा यतला यानी मैं अभी नहीं निकला। अना का मतलब होता है मैं, अलहिन का मतलब होता है अभी, मा का मतलब होता है नहीं, यतला का मतलब होता है निकला। तो मैं अभी नहीं निकला उसे अरबी में अना अलहिन मा यतला बोलते हैं। मैं निकल गया हूँ उसे अरबी में अना यतला बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, यतला का मतलब होता है निकल गया हूँ। तो मैं निकल गया हूँ उसे अरबी में अना यतला बोलते हैं। तुम निकले या नहीं उसे अरबी में अंत यतला वल्ला बोलते हैं। मैं अभी नहीं निकला हूँ उसे अरबी में अना अलहिन मा यतला बोलते हैं। मैं निकल गया हूँ उसे अरबी में अना यतला बोलते हैं। तुमने ठीक किया या नहीं उसे अरबी में अंत जैन वल्ला बोलते हैं। अंत जैन वल्ला बोलते हैं। अंत का मतलब होता है तुमने, जैन का मतलब होता है ठीक किया, वल्ला का मतलब होता है या, ला का मतलब होता है नहीं। तुमने ठीक किया या नहीं उसे अरबी में अंत जैन वल्ला ला बोलते हैं। जी मैंने ठीक कर दिया उसे अरबी में नाम अना जैन यानी जी मैंने ठीक कर दिया। नाम का मतलब होता है जी, अना का मतलब होता है मैंने, जैन का मतलब होता है ठीक कर दिया। जी मैंने ठीक कर दिया उसे अरबी में नाम अना जैन बोलते हैं। नहीं ठीक किया अभी, नहीं ठीक किया अभी उसे अरबी में मा जैन अलहिन बोलते हैं। मा जैन अलहिन यानी नहीं ठीक किया अभी। माँ का मतलब होता है नहीं, जैन का मतलब होता है ठीक किया, अलीन का मतलब होता है अभी। तो नहीं ठीक किया अभी उसे अरबी में मा जैन अलहिन बोलते हैं। बोलना, बोलना को अरबी में कलाम बोलते हैं। बोलना को अरबी में कलाम बोला जाता है। तुम बोलो, तुम बोलो को अरबी में अंत कलाम बोलते हैं। अंत का मतलब होता है तुम, कलाम का मतलब होता है बोलो। तुम बोलो उसे अरबी में अंत कलाम बोलते हैं। बोलना को अरबी में कलाम और तुम बोलो उसे अरबी में अंत कलाम बोलते हैं। मैंने बोला, मैंने बोला उसे अरबी में अना कलाम बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैंने, कलाम का मतलब होता है बोला। तो मैंने बोला उसे अरबी में अना कलाम बोलते हैं। कौन बोला, कौन बोला को अरबी में मन कलाम बोलते हैं। मन का मतलब होता है कौन और कलाम का मतलब होता है बोला। तो कौन बोला उसे अरबी में मन कलाम बोलते हैं। मैंने बोला उसे अरबी में अना कलाम बोलते हैं। कौन बोला उसे अरबी में मन कलाम बोला जाता है। कहो, कहो को अरबी में गुल बोलते हैं। कहो या कहना को अरबी में गुल बोलते हैं। मैंने कहा, मैंने कहा उसे अरबी में अना गुल बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैंने, गुल का मतलब होता है कहा। तो मैंने कहा उसे अरबी में अना गुल बोलते हैं। कहो को अरबी में गुल बोलते हैं। कहो या कहना को अरबी में गुल बोला जाता है। मैंने कहा उसे अरबी में अना गुल बोलते हैं। तुमने कहा, तुमने कहा उसे अरबी में अंत गुल बोलते हैं। अंत का मतलब होता है तुमने और गुल का मतलब होता है कहा। तुमने कहा उसे अरबी में अंत गुल बोलते हैं। पहले तुमने कहा था, पहले तुमने कहा था उसे अरबी में बोलेंगे अव्वल अंत गुल।
अव्वल अंत गुल, अव्वल का मतलब होता है पहले, अंत का मतलब होता है तुमने, गुल का मतलब होता है कहा था। तो पहले तुमने कहा था उसे अरबी में अव्वल अंत गुल बोलते हैं। तुमने कहा उसे अरबी में अंत गुल बोलते हैं। पहले तुमने कहा था उसे अरबी में अव्वल अंत गुल बोलते हैं। भूल गया, भूल गया को अरबी में इंसा या नसीत बोलते हैं। इंसा या नसीत का मतलब होता है भूल गया। कोई भी चीज़ भूल जा रहे हो उसको अरबी में इंसा बोलते हैं या तो नसीत बोला जाता है। मैं भूल गया उसे अरबी में अना इंसा बोलते हैं, या आप बोल सकते हैं अना नसीत। अना नसीत का मतलब होता है मैं भूल गया, और अना इंसा का मतलब भी होता है मैं भूल गया। अना का मतलब होता है मैं और इंसा का मतलब होता है भूल गया। या आप बोल सकते हैं अना नसीत। अना का मतलब होता है मैं और नसीत का मतलब होता है भूल गया। तो मैं भूल गया उसे अरबी में अना इंसा या अना नसीत बोलते हैं। भूल गया को अरबी में इंसा या नसीत बोलते हैं। तुम भूल गए, तुम भूल गए उसे अरबी में अंत इंसा बोलते हैं। अंत इंसा यानी तुम भूल गए। अंत का मतलब होता है तुम, इंसा का मतलब होता है भूल गए। तुम भूल गए उसे अरबी में अंत इंसा बोलते हैं। कैसे भूल गए, कैसे भूल गए उसे अरबी में किफ इंसा बोलते हैं। किफ इंसा यानी कैसे भूल गए। किफ का मतलब होता है कैसे, इंसा का मतलब होता है भूल गए। किफ इंसा यानी कैसे भूल गए। तुम भूल गए उसे अरबी में अंत इंसा बोलते हैं। कैसे भूल गए उसे अरबी में किफ इंसा बोलते हैं। क्यों भूल गए, क्यों भूल गए उसे अरबी में लेस इंसा बोलते हैं। लेस का मतलब होता है क्यों, इंसा का मतलब होता है भूल गए। लेस इंसा यानी क्यों भूल गए। मैं नहीं भूला हूँ या मैं नहीं भूला उस अरबी में अना माफ़ी नसीत बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, माफ़ी का मतलब होता है नहीं, नसीत का मतलब होता है भूला हूँ। तो मैं नहीं भूला हूँ उसे अरबी में अना माफ़ी नसीत बोलते हैं, या तो अना माफ़ी इंसा बोलते हैं। मैं नहीं भूला हूँ उसे अरबी में अना माफ़ी नसीत या अना माफ़ी इंसा बोलते हैं। क्यों भूल गए उसे अरबी में लेस इंसा बोलते हैं। मैं नहीं भूला उसे अरबी में अना माफ़ी नसीत बोलते हैं। बताना, बताना को अरबी में अल्लम बोलते हैं। अल्म, अल्म, अल्म का मतलब होता है बताना। इल्म या अल्लम जो होता है बताना को अरबी में अल्म या इल्म बोलते हैं। मैं तुम्हें बताता हूँ उसे अरबी में अना अंत अल्म बोलते हैं। अल्लम, अल्लम का मतलब होता है बताता हूँ। तो मैं तुम्हें बताता हूँ उसे अरबी में अना अंत अल्लम बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, अंत का मतलब होता है तुम्हें, अल्लम का मतलब होता है बताता हूँ। तो मैं तुम्हें बताता हूँ उसे अरबी में अना अंत अल्लम बोलते हैं। उसने बताया मुझे, उसने बताया मुझे उसे अरबी में हुआ अल्लम अना बोलते हैं। हुआ का मतलब होता है उसने, अल्लम का मतलब होता है बताया, अना का मतलब होता है मुझे। तो उसने बताया मुझे उसे अरबी में हुआ अल्लम अना बोलते हैं। तुमने क्यों नहीं बताया उसे अरबी में अंत ले इस्मा अल्लम बोलते हैं। अंत ले इस्मा अल्लम यानी तुमने क्यों नहीं बताया। तुमने क्यों नहीं बताया उसे अरबी में अंत ले इस्मा अल्लम बोलते हैं। अंत का मतलब होता है तुमने, लेस का मतलब होता है क्यों, मा अल्लम का मतलब होता है नहीं बताया। तुमने क्यों नहीं बताया अंत ले इस्मा अल्लम बोलते हैं। मारना, मारना को अरबी में अदरब बोला जाता है। मारना को अरबी में अदरब बोलते हैं। अदरब का मतलब होता है मारना। तुमने क्यों मारा, तुमने क्यों मारा उसे अरबी में अंत लेस अदरब बोलते हैं। अंत लेस अदरब यानी तुमने क्यों मारा। अंत का मतलब होता है तुमने, लेस का मतलब होता है क्यों, अदरब का मतलब होता है मारा। तुमने क्यों मारा उसे अरबी में अंत लेस अदरब बोलते हैं। मारना को अरबी में अदरब बोलते हैं। तुमने क्यों मारा उसे अरबी में अंत लेस अदरब बोला जाता है। पहले तुमने मारा, पहले तुमने मारा उसे अरबी में अव्वल अंत अदरब बोलते हैं। अव्वल अंत अदरब यानी पहले तुमने मारा। अव्वल का मतलब होता है पहले, अंत का मतलब होता है तुमने, अदरब का मतलब होता है मारा। अव्वल अंत अदरब बोलते हैं। पहले तुमने मारा उसे अरबी में अव्वल अंत अदरब बोलते हैं। नहीं मैंने नहीं मारा, नहीं मैंने नहीं मारा उसे अरबी में ला अनमा अदरब बोलते हैं। ला अनमा अदरब यानी नहीं मैंने नहीं मारा। ला का मतलब होता है नहीं, अना का मतलब होता है मैंने, माँ का मतलब होता है नहीं, अदरब का मतलब होता है मारा। तो नहीं मैंने नहीं मारा उसे अरबी में ला अनमा अदरब बोलते हैं। मुझे बहुत टेंशन है उसे अरबी में बोलेंगे अना मर्रा तवत्तुर। अना मर्रा तवत्तुर। अना का मतलब होता है मुझे, मर्रा का मतलब होता है बहुत, और तवत्तुर का मतलब होता है टेंशन है। तो मुझे बहुत टेंशन है उसे अरबी में अना मर्रा तवत्तुर बोलते हैं। अना मर्रा तवत्तुर यानी मुझे टेंशन है। मुझे बहुत टेंशन है उसे अरबी में अना मर्रा तवत्तुर बोलते हैं।
انا مرہ توتر یعنی مجھے بہت ٹینشن ہے۔ انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے اور مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، توتر کا مطلب ہوتا ہے ٹینشن ہے۔ مجھے بہت ٹینشن ہے اسے عربی میں انا مرہ توتر بولتے ہیں۔ انا مرہ توتر یعنی مجھے بہت ٹینشن ہے، مجھے بہت افسوس ہے، مجھے بہت افسوس ہے اسے عربی میں بولیں گے انا مرہ آصف۔ انا مرہ آصف، انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور آصف کا مطلب ہوتا ہے افسوس ہے۔ مجھے بہت افسوس ہے اسے عربی میں انا مرہ آصف بولتے ہیں۔ انا مرہ آصف یعنی مجھے بہت افسوس ہے، مجھے بہت جلدی ہے، مجھے بہت جلدی ہے اسے عربی میں انا مرہ مستعجل بولتے ہیں۔ انا مرہ مستعجل یعنی مجھے بہت جلدی ہے۔ انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور مستعجل کا مطلب ہوتا ہے جلدی ہے۔ مجھے بہت جلدی ہے اسے عربی میں انا مرہ مستعجل بولتے ہیں۔ انا مرہ مستعجل یعنی مجھے بہت جلدی ہے۔ انا مرہ مستعجل یعنی مجھے بہت جلدی ہے۔ مجھے بہت بھوک لگی ہے اسے عربی میں بولیں گے انا مرہ جوعان۔ انا مرہ جوعان، انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور جوعان کا مطلب ہوتا ہے بھوک۔ تو مجھے بہت بھوک لگی ہے اسے عربی میں انا مرہ جوعان۔ انا مرہ جوعان یعنی مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ مجھے بہت بھوک لگی ہے اسے عربی میں انا مرہ جوعان بولتے ہیں۔ انا مرہ جوعان یعنی مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ مجھے بہت پیاس لگی ہے اسے عربی میں انا مرہ یتسان بولتے ہیں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور پیاس لگی ہے کو عربی میں یتسان بولتے ہیں۔ انا مرہ یتسان یعنی مجھے بہت پیاس لگی ہے۔ مجھے بہت پیاس لگی ہے اسے عربی میں انا مرہ یتسان بولا جاتا ہے۔ انا مرہ یتسان یعنی مجھے بہت پیاس لگی ہے۔ مجھے بہت پیاس لگی ہے اسے عربی میں انا مرہ یتسان بولتے ہیں۔ میں بہت تھک گیا ہوں، میں بہت تھک گیا ہوں اسے عربی میں انا مرہ تعب بولتے ہیں۔ انا مرہ تعب یعنی میں بہت تھک گیا ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور تھک گیا ہوں کو عربی میں تعب بولتے ہیں۔ میں بہت تھک گیا ہوں اسے عربی میں انا مرہ تعب بولا جاتا ہے۔ انا مرہ تعب یعنی میں بہت تھک گیا ہوں۔ میں بہت تھک گیا ہوں اسے عربی میں انا مرہ تعب بولتے ہیں۔ مجھے بہت کام ہے، مجھے بہت کام ہے اسے عربی میں انا مرہ شغل بولتے ہیں۔ انا مرہ شغل یعنی مجھے بہت کام ہے۔ انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور شغل کا مطلب ہوتا ہے کام۔ تو مجھے بہت کام ہے اسے عربی میں انا مرہ شغل بولتے ہیں۔ انا مرہ شغل یعنی مجھے بہت کام ہے۔ مجھے بہت کام ہے اسے عربی میں انا مرہ شغل بولا جاتا ہے۔ مجھے بہت ڈر ہے، مجھے بہت ڈر ہے اسے عربی میں انا مرہ خوف بولتے ہیں۔ انا مرہ خوف یعنی مجھے بہت ڈر ہے۔ انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور خوف کو عربی میں ڈر بولتے ہیں، ڈر کو عربی میں خوف بولتے ہیں۔ مجھے بہت ڈر ہے اسے عربی میں انا مرہ خوف بولتے ہیں۔ انا مرہ خوف یعنی مجھے بہت ڈر ہے۔ مجھے بہت ڈر ہے اسے عربی میں انا مرہ خوف بولا جاتا ہے۔ مجھے بہت ضروری ہے، مجھے بہت ضروری ہے اسے عربی میں انا مرہ ضروری بولتے ہیں۔ انا مرہ ضروری یعنی مجھے بہت ضروری ہے۔ انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور ضروری کو عربی میں ضروری بولتے ہیں۔ ضروری کو عربی میں ضروری بولتے ہیں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے مجھے، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور ضروری کا مطلب ہوتا ہے ضروری۔ مجھے بہت ضروری ہے انا مرہ ضروری۔ میں بہت غصہ ہوں، میں بہت غصہ ہوں اسے عربی میں انا مرہ زعلان بولتے ہیں۔ انا مرہ زعلان یعنی میں بہت غصہ ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور زعلان کا مطلب ہوتا ہے غصہ ہوں۔ تو میں بہت غصہ ہوں اسے عربی میں بولیں گے انا مرہ زعلان۔ انا مرہ زعلان یعنی میں بہت غصہ ہوں۔ میں بہت غصہ ہوں اسے عربی میں انا مرہ زعلان بولتے ہیں۔ میں بہت خوش ہوں اسے عربی میں انا مرہ مبسوط بولتے ہیں۔ مبسوط کا مطلب ہوا خوش۔ تو میں بہت خوش ہوں اسے عربی میں انا مرہ مبسوط بولتے ہیں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، اور مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، مبسوط کا مطلب ہوتا ہے خوش ہوں۔ تو میں بہت خوش ہوں اسے عربی میں انا مرہ مبسوط۔ مبسوط کا مطلب ہوا خوش۔ تو میں بہت خوش ہوں اسے عربی میں انا مرہ مبسوط۔ انا مرہ مبسوط یعنی میں بہت خوش ہوں۔ میں بہت دکھی ہوں، میں بہت دکھی ہوں اسے عربی میں انا مرہ حزین بولتے ہیں۔ انا مرہ حزین کا مطلب ہوتا ہے دکھی ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، اور مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، حزین کا مطلب ہوتا ہے دکھی ہوں۔
تو میں بہت دکھی ہوں اسے عربی میں انا مرہ حزین، انا مرہ حزین یعنی میں بہت دکھی ہوں، انا مرہ حزین یعنی میں بہت دکھی ہوں، میں بہت دکھی ہوں اسے عربی میں انا مرہ حزین، میں بہت بیمار ہوں، میں بہت بیمار ہوں اسے عربی میں انا مرہ تعبان بولتے ہیں، میں بہت بیمار ہوں اسے عربی میں انا مرہ تعبان بولتے ہیں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور تعبان کا مطلب ہوتا ہے بیمار ہوں، تو میں بہت بیمار ہوں اسے عربی میں انا مرہ تعبان، انا مرہ تعبان یعنی میں بہت بیمار ہوں، میں بہت بیمار ہوں اسے عربی میں انا مرہ تعبان بولتے ہیں۔ وہ بہت جدی ہے، وہ بہت جدی ہے اسے عربی میں ہوا مرہ عنید، عنید بولتے ہیں، ہوا مرہ عنید بولتے ہیں۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور عنید کا مطلب ہوتا ہے جدی، تو وہ بہت جدی ہے اسے عربی میں ہوا مرہ عنید بولتے ہیں، ہوا مرہ عنید یعنی وہ بہت جدی ہے، وہ بہت جدی ہے اسے عربی میں ہوا مرہ عنید بولتے ہیں۔ وہ بہت پاگل ہے، وہ بہت پاگل ہے اسے عربی میں ہوا مرہ مجنون بولتے ہیں، ہوا مرہ مجنون یعنی وہ بہت پاگل ہے، وہ بہت پاگل ہے اسے عربی میں ہوا مرہ مجنون بولتے ہیں۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور مجنون کا مطلب ہوتا ہے پاگل، تو وہ بہت پاگل ہے اسے عربی میں ہوا مرہ مجنون بولتے ہیں، ہوا مرہ مجنون یعنی وہ بہت پاگل ہے۔ وہ بہت اچھا ہے، وہ بہت اچھا ہے اسے عربی میں ہوا مرہ کوئس بولتے ہیں، ہوا مرہ کوئس یعنی وہ بہت اچھا ہے۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور کوئس کا مطلب ہوتا ہے اچھا ہے، وہ بہت اچھا ہے اسے عربی میں ہوا مرہ کوئس بولتے ہیں، ہوا مرہ کوئس یعنی وہ بہت اچھا ہے، وہ بہت اچھا ہے اسے عربی میں ہوا مرہ کوئس بولا جاتا ہے۔ وہ بہت گھمنڈی ہے، وہ بہت گھمنڈی ہے اسے عربی میں ہوا مرہ متکبر بولتے ہیں، ہوا مرہ متکبر کا مطلب ہوتا ہے گھمنڈی، تو وہ بہت گھمنڈی ہے اسے عربی میں ہوا مرہ متکبر، ہوا مرہ متکبر۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور متکبر کا مطلب ہوتا ہے گھمنڈی، تو وہ بہت گھمنڈی ہے اسے عربی میں ہوا مرہ متکبر بولتے ہیں، ہوا مرہ متکبر یعنی وہ بہت گھمنڈی ہے۔ وہ بہت چالاک ہے، وہ بہت چالاک ہے اسے عربی میں ہوا مرہ ساتیر بولتے ہیں، ہوا مرہ ساتیر، ہوا مرہ ساتیر یعنی وہ بہت چالاک ہے۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور ساتیر کا مطلب ہوتا ہے چالاک ہے، تو وہ بہت چالاک ہے اسے عربی میں ہوا مرہ ساتیر بولتے ہیں، ہوا مرہ ساتیر یعنی وہ بہت چالاک ہے، وہ بہت چالاک ہے اسے عربی میں ہوا مرہ ساتیر بولتے ہیں۔ وہ بہت خراب ہے، وہ بہت خراب ہے اسے عربی میں ہوا مرہ خربان بولتے ہیں، ہوا مرہ خربان یعنی وہ بہت خراب ہے۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور خربان کا مطلب ہوتا ہے خراب ہے، تو وہ بہت خراب ہے اسے عربی میں ہوا مرہ خربان بولتے ہیں، ہوا مرہ خربان یعنی وہ بہت خراب ہے، وہ بہت خراب ہے اسے عربی میں ہوا مرہ خربان بولتے ہیں۔ وہ بہت بدھیمان ہے، وہ بہت بدھیمان ہے اسے عربی میں ہوا مرہ ذکی بولتے ہیں، ہوا مرہ ذکی یعنی وہ بہت بدھیمان ہے۔ وہ، ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور ذکی کا مطلب ہوتا ہے بدھیمان، تو وہ بہت بدھیمان ہے اسے عربی میں ہوا مرہ ذکی بولا جاتا ہے، ہوا مرہ ذکی یعنی وہ بہت بدھیمان ہے، وہ بہت بدھیمان ہے اسے عربی میں ہوا مرہ ذکی بولتے ہیں۔ وہ بہت بے ایمان ہے اسے عربی میں ہوا مرہ خائن بولتے ہیں، ہوا مرہ خائن یعنی وہ بہت بے ایمان ہے۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور خائن کا مطلب ہوتا ہے بے ایمان، تو وہ بہت بے ایمان ہے اسے عربی میں ہوا مرہ خائن، ہوا مرہ خائن یعنی وہ بہت بے ایمان ہے، وہ بہت بے ایمان ہے اسے عربی میں ہوا مرہ خائن بولتے ہیں۔ تم بہت ایماندار ہو اسے عربی میں انت مرہ عامل بولتے ہیں، امین، آمین بولتے ہیں۔ تم بہت ایماندار ہو اسے عربی میں انت مرہ امین بولتے ہیں، انت مرہ امین بولتے ہیں۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور امین کا مطلب ہوتا ہے ایماندار ہو، تم بہت ایماندار ہو اسے عربی میں انت مرہ امین بولتے ہیں، انت مرہ امین یعنی تم بہت ایماندار ہو۔ تم بہت سچے ہو، تم بہت سچے ہو اسے عربی میں انت مرہ صادق بولتے ہیں، انت مرہ صادق یعنی تم بہت سچے ہو،
انتا کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور صادق کا مطلب ہوتا ہے سچے ہو۔ تم بہت سچے ہو اسے عربی میں انت مرہ صادق بولتے ہیں۔ انت مرہ صادق یعنی تم بہت سچے ہو۔ تم بہت سچے ہو اسے عربی میں انت مرہ صادق بولا جاتا ہے۔ تم بہت جھوٹے ہو۔ تم بہت جھوٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ کذاب بولتے ہیں۔ انت مرہ کذاب یعنی تم بہت جھوٹے ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، کذاب کا مطلب ہوتا ہے جھوٹے ہو۔ تم بہت جھوٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ کذاب بولا جاتا ہے۔ انت مرہ کذاب یعنی تم بہت جھوٹے ہو۔ تم بہت جھوٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ کذاب بولا جاتا ہے۔ تم بہت خوبصورت ہو۔ تم بہت خوبصورت ہو اسے عربی میں انت مرہ جمیلہ بولتے ہیں۔ انت مرہ جمیلہ یعنی تم بہت خوبصورت ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور جمیلہ کا مطلب ہوتا ہے خوبصورت۔ تو تم بہت خوبصورت ہو اسے عربی میں انت مرہ جمیلہ بولتے ہیں۔ انت مرہ جمیلہ یعنی تم بہت خوبصورت ہو۔ تم بہت خوبصورت ہو اسے عربی میں انت مرہ جمیلہ بولتے ہیں۔ تم بہت بولتے ہو۔ تم بہت بولتے ہو اسے عربی میں انت مرہ گرگر۔ انت مرہ گرگر۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، گرگر کا مطلب ہوتا ہے بولتے ہو۔ تم بہت بولتے ہو اسے عربی میں انت مرہ گرگر۔ انت مرہ گرگر یعنی تم بہت بولتے ہو۔ تم بہت بولتے ہو اسے عربی میں انت مرہ گرگر بولتے ہیں۔ تم بہت غریب ہو۔ تم بہت غریب ہو اسے عربی میں انت مرہ مسکین بولتے ہیں۔ انت مرہ مسکین یعنی تم بہت غریب ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور مسکین کا مطلب ہوتا ہے غریب۔ تو تم بہت غریب ہو اسے عربی میں انت مرہ مسکین بولتے ہیں۔ انت مرہ مسکین یعنی تم بہت غریب ہو۔ انت مرہ مسکین یعنی تم بہت غریب ہو۔ تم بہت امیر ہو۔ تم بہت امیر ہو اسے عربی میں بولیں گے انت مرہ غنی۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور غنی کا مطلب ہوتا ہے امیر ہو۔ تم بہت امیر ہو اسے عربی میں انت مرہ غنی۔ انت مرہ غنی یعنی تم بہت امیر ہو۔ انت مرہ غنی یعنی تم بہت امیر ہو۔ تم بہت امیر ہو اسے عربی میں انت مرہ غنی بولتے ہیں۔ تم بہت کنجوس ہو اسے عربی میں انت مرہ بخیل بولتے ہیں۔ انت مرہ بخیل یعنی تم بہت کنجوس ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور بخیل کا مطلب ہوتا ہے کنجوس۔ تم بہت کنجوس ہو اسے عربی میں انت مرہ بخیل بولتے ہیں۔ انت مرہ بخیل یعنی تم بہت کنجوس ہو۔ انت مرہ بخیل یعنی تم بہت کنجوس ہو۔ تم بہت کنجوس ہو اسے عربی میں انت مرہ بخیل بولتے ہیں۔ تم بہت لمبے ہو۔ تم بہت لمبے ہو اسے عربی میں انت مرہ طویل بولتے ہیں۔ انت مرہ طویل یعنی تم بہت لمبے ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور طویل کا مطلب ہوتا ہے لمبے ہو۔ تم بہت لمبے ہو اسے عربی میں انت مرہ طویل بولتے ہیں۔ انت مرہ طویل یعنی تم بہت لمبے ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور طویل کا مطلب ہوتا ہے لمبا۔ تم بہت لمبے ہو اسے عربی میں انت مرہ طویل بولتے ہیں۔ تم بہت موٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ دبہ بولتے ہیں۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور دبہ کا مطلب ہوتا ہے موٹا۔ تو تم بہت موٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ دبہ بولتے ہیں۔ انت مرہ دبہ یعنی تم بہت موٹے ہو۔ تم بہت موٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ دبہ بولا جاتا ہے۔ تم بہت پتلے ہو۔ تم بہت پتلے ہو اسے عربی میں بولیں گے انت مرہ خفیف۔ انت مرہ خفیف یعنی تم بہت پتلے ہو۔ تم بہت پتلے ہو اسے عربی میں انت مرہ خفیف بولتے ہیں۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور خفیف کا مطلب ہوتا ہے پتلے ہو۔ تم بہت پتلے ہو اسے عربی میں انت مرہ خفیف بولتے ہیں۔ انت مرہ خفیف یعنی تم بہت پتلے ہو۔ تم بہت چھوٹے ہو۔ تم بہت چھوٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ قصیر بولتے ہیں۔ انت مرہ قصیر یعنی تم بہت چھوٹے ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور قصیر کا مطلب ہوتا ہے چھوٹے ہو۔ تم بہت چھوٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ قصیر بولتے ہیں۔ انت مرہ قصیر یعنی تم بہت چھوٹے ہو۔ تم بہت چھوٹے ہو اسے عربی میں انت مرہ قصیر بولتے ہیں۔ تم بہت دور ہو۔ تم بہت دور ہو اسے عربی میں انت مرہ بعید بولتے ہیں۔ انت مرہ بعید یعنی تم بہت دور ہو۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، اور بعید کا مطلب ہوتا ہے دور ہو۔ تم بہت دور ہو اسے عربی میں انت مرہ بعید بولتے ہیں۔
अंत मर्रा बाईद यानी तुम बहुत दूर हो, तुम बहुत पास हो, तुम बहुत पास हो उसे अरबी में बोलेंगे अंत मर्रा गरीब, अंत मर्रा गरीब। अंत का मतलब होता है तुम, मर्रा का मतलब होता है बहुत और गरीब का मतलब होता है पास हो। तुम बहुत पास हो उसे अरबी में अंत मर्रा गरीब बोलते हैं। अंत मर्रा गरीब यानी तुम बहुत पास हो, तुम बहुत पास हो उसे अरबी में अंत मर्रा गरीब बोला जाता है। अंत मर्रा गरीब यानी तुम बहुत पास हो, तुम बहुत पास हो उसे अरबी में अंत मर्रा गरीब बोलते हैं। जाओ सामान पहुंचा दो, जाओ सामान पहुंचा दो उसे अरबी में बोलेंगे रोह वद्दी अगरात, रोह वद्दी अगरात यानी जाओ सामान पहुंचा दो। रोह का मतलब होता है जाओ, वद्दी का मतलब होता है पहुंचा दो, अगरात का मतलब होता है सामान। तो जाओ सामान पहुंचा दो उसे अरबी में बोलेंगे रोह वद्दी अगरात। जाओ सामान इकट्ठा करो उसे अरबी में बोलेंगे रोह अजमा अगरात, रोह अजमा अगरात। रोह का मतलब होता है जाओ, अजमा का मतलब होता है इकट्ठा करो, अगरात का मतलब होता है सामान। तो जाओ सामान इकट्ठा करो उसे अरबी में रोह अजमा अगरात बोलते हैं। मेरा सामान दे दो, मेरा सामान दे दो उसे अरबी में जीब अगरात हग्गी बोलते हैं। जीब अगरात हग्गी यानी मेरा सामान दे दो। जीब का मतलब होता है दे दो, अगरात का मतलब होता है सामान, हग्गी का मतलब होता है मेरा। तो मेरा सामान दे दो उसे अरबी में जीब अगरात हग्गी, मेरा सामान दे दो को अरबी में जीब अगरात हग्गी बोलते हैं। जाओ सामान खरीदो, जाओ सामान खरीदो उसे अरबी में बोलेंगे रोह इस्त्री अगरात, रोह इस्त्री अगरात। रोह का मतलब होता है जाओ, इस्त्री का मतलब होता है खरीदो और अगरात का मतलब होता है सामान। तो जाओ सामान खरीदो उसे अरबी में रोह इस्त्री अगरात बोलते हैं। रोह इस्त्री अगरात यानी जाओ सामान खरीदो। जाओ यह लेकर आओ, जाओ यह लेकर आओ उसे अरबी में बोलेंगे रोह जीब हाजा, रोह जीब हादा। रोह का मतलब होता है जाओ, जीब का मतलब होता है लाओ, हादा का मतलब होता है यह। तो जाओ यह लेकर आओ उसे अरबी में रोह जीब हादा बोलते हैं। रोह जीब हादा यानी जाओ यह लेकर आओ। मैं लेकर आया, मैं लेकर आया उसे अरबी में बोलेंगे अना जीब, अना जीब। अना का मतलब होता है मैं और जीब का मतलब होता है लेकर आया। मैं लेकर आया उसे अरबी में अना जीब बोलेंगे। अना जीब यानी मैं लेकर आया, मैं लेकर आया उसे अरबी में अना जीब बोलेंगे। मैं सारा सामान लेकर आया, मैं सारा सामान लेकर आया उसे अरबी में अना कुल्लू अगरात जीब बोलते हैं। अना कुल्लू अगरात जीब बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, कुल्लू का मतलब होता है सारा, सारा, अगरात का मतलब होता है सामान, जीब का मतलब होता है लेकर आया। तो मैं सारा सामान लेकर आया उसे अरबी में अना कुल्लू अगरात जीब बोला जाता है। अना कुल्लू अगरात जीब यानी मैं सारा सामान लेकर आया। मैं सारा सामान इकट्ठा कर दिया, मैं सारा सामान इकट्ठा कर दिया उसे अरबी में अना कुल्लू अजमा अगरात बोलते हैं। अना कुल्लू अजमा अगरात बोलते हैं। अना का मतलब होता है मैं, कुल्लू का मतलब होता है सारा और अजमा का मतलब होता है इकट्ठा, अगरात का मतलब होता है सामान। तो अना कुल्लू अजमा अगरात यानी मैं सारा सामान इकट्ठा कर दिया हूँ। मैं सारा सामान इकट्ठा कर दिया उसे अरबी में अना कुल्लू अजमा अगरात बोलते हैं। क्या तुम खुश हो, क्या तुम खुश हो उसे अरबी में बोलेंगे माज़ा अंत मजबूत, माज़ा अंत मजबूत, मजबूत। माज़ा का मतलब होता है क्या, अंत का मतलब होता है तुम, मजबूत का मतलब होता है खुश हो। क्या तुम खुश हो उसे अरबी में माज़ा अंत मजबूत, माज़ा अंत मजबूत यानी क्या तुम खुश हो। मैंने तुम्हारा काम कर दिया, मैंने तुम्हारा काम कर दिया उसे अरबी में बोलेंगे अना सवी सुगुल अंत, अना सवी सुगुल अंत यानी मैंने तुम्हारा काम कर दिया। अना का मतलब होता है मैंने, सवी का मतलब होता है कर दिया, सुगुल का मतलब होता है काम, अंत का मतलब होता है तुम्हारा। तो मैंने तुम्हारा काम कर दिया उसे अरबी में अना सवी सुगुल अंत बोलते हैं। अना सवी सुगुल अंत यानी मैंने तुम्हारा काम कर दिया। मैंने तुम्हारी बात सुनी, मैंने तुम्हारी बात सुनी उसे अरबी में बोलेंगे अना इस्मा अकल्लम अंत, अना इस्मा अकल्लम अंत। अना का मतलब होता है मैंने, इस्मा का मतलब होता है सुनी,
کلم کا مطلب ہوتا ہے بات، انت کا مطلب ہوتا ہے تمہاری۔ تو میں نے تمہاری بات سنی، اسے عربی میں انا اسما کلم انت بولتے ہیں۔ انا اسما کلم انت یعنی میں نے تمہاری بات سنی۔ میں نے تمہاری بات سنی، اسے عربی میں انا اسما کلم انت بولتے ہیں۔ ہاں میں خوش ہوں، ہاں میں خوش ہوں، اسے عربی میں بولیں گے ایوا انا مضبوط، ایوا انا مضبوط۔ ایوا کا مطلب ہوتا ہے ہاں، انا کا مطلب ہوتا ہے میں، مضبوط کا مطلب ہوتا ہے خوش ہوں۔ ہاں میں خوش ہوں، اسے عربی میں ایوا انا مضبوط بولتے ہیں۔ ایوا انا مضبوط یعنی ہاں میں خوش ہوں، میں بہت خوش ہوں، اسے عربی میں انا مرہ مضبوط، انا مرہ مضبوط بولتے ہیں۔ انا مرہ مضبوط یعنی میں بہت خوش ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، مرہ کا مطلب ہوتا ہے بہت، مضبوط کا مطلب ہوتا ہے خوش۔ تو میں بہت خوش ہوں، اسے عربی میں انا مرہ مضبوط بولتے ہیں۔ انا مرہ مضبوط یعنی میں بہت خوش ہوں۔ میں خوش نہیں ہوں، میں خوش نہیں ہوں، اسے عربی میں بولیں گے انا ما فی مضبوط، انا ما فی مضبوط یعنی میں خوش نہیں ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، معافی کا مطلب ہوتا ہے نہیں، مضبوط کا مطلب ہوتا ہے خوش۔ تو میں خوش نہیں ہوں، اسے عربی میں انا ما فی مضبوط بولتے ہیں۔ انا ما فی مضبوط یعنی میں خوش نہیں ہوں۔ میں بالکل خوش نہیں ہوں، میں بالکل خوش نہیں ہوں، اسے عربی میں انا ابد ما فی مضبوط بولتے ہیں۔ انا ابد ما فی مضبوط یعنی میں بالکل خوش نہیں ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، ابد کا مطلب ہوتا ہے بالکل، معافی کا مطلب ہوتا ہے نہیں، مضبوط کا مطلب ہوتا ہے خوش۔ تو میں بالکل خوش نہیں ہوں، اسے عربی میں انا ابد ما فی مضبوط بولتے ہیں۔ انا ابد ما فی مضبوط یعنی میں بالکل خوش نہیں ہوں، میں بالکل خوش نہیں ہوں، اسے عربی میں انا ابد ما فی مضبوط بولتے ہیں۔ تم کیوں خوش نہیں ہو، تم کیوں خوش نہیں ہو، اسے عربی میں بولیں گے انت لیس ما فی مضبوط، انت لیس ما فی مضبوط۔ انت کا مطلب ہوتا ہے تم، لیش کا مطلب ہوتا ہے کیوں، معافی کا مطلب ہوتا ہے نہیں، مضبوط کا مطلب ہوتا ہے خوش۔ تو تم کیوں خوش نہیں ہو، اسے عربی میں انت لیس ما فی مضبوط بولتے ہیں۔ انت لیس ما فی مضبوط یعنی تم کیوں خوش نہیں ہو۔ میں پریشان ہوں، میں پریشان ہوں، اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز، انا عزیز۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، اور عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان۔ تو میں پریشان ہوں، اسے عربی میں انا عزیز بولتے ہیں۔ انا عزیز یعنی میں پریشان ہوں، انا عزیز یعنی میں پریشان ہوں۔ میں تم سے پریشان ہوں، میں تم سے پریشان ہوں، اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من علیک، انا عزیز من علیک یعنی میں تم سے پریشان ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے تم سے، مین علیک کا مطلب ہوتا ہے تم سے۔ تو میں تم سے پریشان ہوں، اسے عربی میں انا عزیز من علیک بولتے ہیں۔ انا عزیز من علیک یعنی میں تم سے پریشان ہوں۔ میں پریوار سے پریشان ہوں، میں پریوار سے پریشان ہوں، اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من علیک، انا عزیز من علیک۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، علیک کا مطلب ہوتا ہے پریوار۔ تو میں پریوار سے پریشان ہوں، اسے عربی میں انا عزیز من علیک بولتے ہیں۔ انا عزیز من علیک یعنی میں پریشان ہوں، میں پریوار سے پریشان ہوں۔ میں بچوں سے پریشان ہوں، میں بچوں سے پریشان ہوں، اسے عربی میں انا عزیز من ورعانی، انا عزیز من ورعانی بولتے ہیں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان ہوں، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور ورعانی بولتے ہیں بچوں کو۔ تو میں بچوں سے پریشان ہوں، اسے عربی میں انا عزیز من ورعانی بولتے ہیں۔ انا عزیز من ورعانی یعنی میں بچوں سے پریشان ہوں۔ میں کام سے پریشان ہوں، اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من سوق بولتے ہیں۔ انا عزیز من سوق بولتے ہیں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور سوق کا مطلب ہوتا ہے کام۔ تو میں کام سے پریشان ہوں، اسے عربی میں انا عزیز من سوق بولتے ہیں۔ انا عزیز من سوق یعنی میں کام سے پریشان ہوں۔ میں بیماری سے پریشان ہوں، اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من مرض، انا عزیز من مرض۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور مرض کا مطلب ہوتا ہے بیماری۔
تو میں بیماری سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من مرض بولتے ہیں۔ انا عزیز من مرض یعنی میں بیماری سے پریشان ہوں۔ انا عزیز من مرض یعنی میں بیماری سے پریشان ہوں۔ میں بھوک سے پریشان ہوں اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من جوعان۔ انا عزیز من جوعان۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور جوعان کا مطلب ہوتا ہے بھوک۔ تو میں بھوک سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من جوعان بولتے ہیں۔ انا عزیز من جوعان یعنی میں بھوک سے پریشان ہوں۔ میں پیاس سے پریشان ہوں اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من یتسان۔ انا عزیز من یتسان۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور یتسان کا مطلب ہوتا ہے پیاس۔ تو میں پیاس سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من یتسان بولتے ہیں۔ انا عزیز من یتسان یعنی میں پیاس سے پریشان ہوں۔ میں پیاس سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من یتسان بولتے ہیں۔ میں گاڑی سے پریشان ہوں اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من سیارہ۔ انا عزیز من سیارہ یعنی میں گاڑی سے پریشان ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، سیارہ کا مطلب ہوتا ہے گاڑی۔ تو میں گاڑی سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من سیارہ بولتے ہیں۔ انا عزیز من سیارہ یعنی میں گاڑی سے پریشان ہوں۔ میں ڈیوٹی سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من دوام بولتے ہیں۔ انا عزیز من دوام یعنی میں ڈیوٹی سے پریشان ہوں۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور دوام کا مطلب ہوتا ہے ڈیوٹی۔ تو میں ڈیوٹی سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من دوام بولتے ہیں۔ انا عزیز من دوام یعنی میں ڈیوٹی سے پریشان ہوں۔ میں جھگڑا سے پریشان ہوں۔ میں جھگڑا سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من جنجال۔ انا عزیز من جنجال۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور جنجال کا مطلب ہوتا ہے جھگڑا۔ تو میں جھگڑا سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من جنجال بولتے ہیں۔ انا عزیز من جنجال یعنی میں جھگڑے سے پریشان ہوں۔ میں بیوی سے پریشان ہوں اسے عربی میں بولیں گے انا عزیز من جوزی۔ انا عزیز من جوزی۔ انا کا مطلب ہوتا ہے میں، عزیز کا مطلب ہوتا ہے پریشان، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور زوجی کا مطلب ہوتا ہے بیوی۔ تو میں بیوی سے پریشان ہوں اسے عربی میں انا عزیز من زوجی بولتے ہیں۔ انا عزیز من زوجی یعنی میں بیوی سے پریشان ہوں۔ اس نے کیا کہا؟ اس نے کیا کہا اسے عربی میں بولیں گے ہوا ایس گل۔ ہوا ایس گل۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے اس نے، ایس کا مطلب ہوتا ہے کیا، گل کا مطلب ہوتا ہے کہا۔ تو اس نے کیا کہا اسے عربی میں ہوا ایس گل بولتے ہیں۔ ہوا ایس گل یعنی اس نے کیا کہا۔ اس نے مجھ سے جھگڑا کیا اسے عربی میں بولیں گے ہوا جنجال معانا۔ ہوا جنجال معانا۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے اس نے، جنجال کا مطلب ہوتا ہے جھگڑا، اور معانا کا مطلب ہوتا ہے مجھ سے۔ اس نے مجھ سے جھگڑا کیا اسے عربی میں ہوا جنجال معانا بولتے ہیں۔ اس سے کیا چاہیے؟ اسے کیا چاہیے اسے عربی میں ہوا ایس ابغا بولتے ہیں۔ ہوا ایس ابغا یعنی اسے کیا چاہیے۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے اسے، ایس کا مطلب ہوتا ہے کیا، ابغا کا مطلب ہوتا ہے چاہیے۔ اسے کیا چاہیے اسے عربی میں ہوا ایس ابغا بولتے ہیں۔ اسے پیسہ چاہیے۔ اسے پیسہ چاہیے اسے عربی میں بولیں گے ہوا ابغا فلوس۔ ہوا ابغا فلوس۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے اسے، ابغا کا مطلب ہوتا ہے چاہیے، فلوس کا مطلب ہوتا ہے پیسہ۔ اسے پیسہ چاہیے اسے عربی میں ہوا ابغا فلوس بولتے ہیں۔ ہوا ابغا فلوس یعنی اسے پیسہ چاہیے، اسے پیسے چاہیے۔ ٹھیک ہے پیسہ بھیج دو۔ ٹھیک ہے پیسہ بھیج دو اسے عربی میں طيب ودي فلوس بولتے ہیں۔ طيب ودي فلوس یعنی ٹھیک ہے پیسہ بھیج دو۔ طيب کا مطلب ہوتا ہے ٹھیک ہے، ودی کا مطلب ہوتا ہے بھیج دو، فلوس کا مطلب ہوتا ہے پیسہ۔ ٹھیک ہے پیسہ بھیج دو اسے عربی میں
طيب ودی فلوس بولتے ہیں۔ پیسہ نہیں ہے کیسے بھیجوں، پیسہ نہیں ہے کیسے بھیجوں اسے عربی میں بولیں گے فلوس مافی کیف ودی، فلوس مافی کیف ودی۔ فلوس کا مطلب ہوتا ہے پیسہ، معافی کا مطلب ہوتا ہے نہیں ہے، کیف کا مطلب ہوتا ہے کیسے، اور ودی کا مطلب ہوتا ہے بھیجوں۔ پیسہ نہیں ہے تو کیسے بھیجوں اسے عربی میں فلوس معافی کیف ودی بولتے ہیں۔ فلوس معافی کیف ودی یعنی پیسہ نہیں ہے تو کیسے بھیجوں۔ مجھ سے پیسہ لے کر بھیج دو، مجھ سے پیسہ لے کر بھیج دو اسے عربی میں بولیں گے سیل فلوس مین انا ودی، سیل فلوس مین انا ودی۔ سیل کا مطلب ہوتا ہے بھیج دو، اور فلوس کا مطلب ہوتا ہے پیسہ، مین کا مطلب ہوتا ہے سے، اور انا کا مطلب ہوتا ہے میں، ودی کا مطلب ہوتا ہے بھیجو۔ تو مجھ سے پیسہ لے کر بھیج دو اسے عربی میں سیل فلوس مین انا ودی بولتے ہیں۔ سیل فلوس مین انا ودی یعنی مجھ سے پیسہ لے کر بھیج دو۔ اسے زیادہ پیسہ چاہیے، اسے زیادہ پیسہ چاہیے اسے عربی میں بولیں گے ہوا ابغا واجد فلوس، ہوا ابغا واجد فلوس۔ ہوا کا مطلب ہوتا ہے اسے، ابغا کا مطلب ہوتا ہے چاہیے، اور واجد کا مطلب ہوتا ہے زیادہ، فلوس کا مطلب ہوتا ہے پیسہ۔ تو ہوا ابغا واجد فلوس یعنی اسے زیادہ پیسے چاہیے۔ اسے کا مطلب ہوتا ہے ہوا، ابغا کا مطلب ہوتا ہے چاہیے، واجد کا مطلب ہوتا ہے زیادہ، اور فلوس کا مطلب ہوتا ہے پیسہ۔ اسے زیادہ پیسہ چاہیے، ہوا ابغا واجد فلوس۔ میرے پاس زیادہ پیسے نہیں ہیں اسے عربی میں بولیں گے ما عندنا واجد فلوس، ما عندنا واجد فلوس۔ ما کا مطلب ہوتا ہے نہیں ہے، عندنا کا مطلب ہوتا ہے میرے پاس، واجد کا مطلب ہوتا ہے زیادہ، فلوس کا مطلب ہوتا ہے پیسہ۔ تو میرے پاس زیادہ پیسہ نہیں ہے اسے عربی میں ما عندنا واجد فلوس بولتے ہیں۔ ما عندنا واجد فلوس یعنی میرے پاس زیادہ پیسے نہیں ہیں۔ کتنا ہے تمہارے پاس، کتنا ہے تمہارے پاس اسے عربی میں بولیں گے کم عندک، کم عندک۔ کم کا مطلب ہوتا ہے کتنا، عندک کا مطلب ہوتا ہے تمہارے پاس۔ کتنا ہے تمہارے پاس کو عربی میں کم عندک بولتے ہیں۔ کم عندک یعنی تمہارے پاس کتنا ہے۔ پہلے بولو تمہیں کتنا چاہیے، پہلے بولو تمہیں کتنا چاہیے اسے عربی میں بولیں گے اول کلام انت کم ابغا۔ اول کا مطلب ہوتا ہے پہلے، کلام کا مطلب ہوتا ہے بولو، انت کا مطلب ہوتا ہے تمہیں، کم کا مطلب ہوتا ہے کتنا، ابغا کا مطلب ہوتا ہے چاہیے۔ پہلے بولو تمہیں کتنا چاہیے اسے عربی میں اول کلام انت کم ابغا بولتے ہیں۔ چھوڑو میں بعد میں بھیج دوں گا، چھوڑو میں بعد میں بھیج دوں گا اسے عربی میں خلی انا ودی بعدین بولتے ہیں۔ خلی کا مطلب ہوتا ہے چھوڑو، انا کا مطلب ہوتا ہے میں، ودی کا مطلب ہوتا ہے بھیج دوں گا، اور بعدین کا مطلب ہوتا ہے بعد میں۔ خلی انا ودی بعدین بولتے ہیں۔ چھوڑو میں بعد میں بھیج دوں گا اسے عربی میں خلی انا ودی بعدین بولتے ہیں۔ تنخواہ آئے گا پھر بھیجوں گا، تنخواہ آئے گا پھر بھیجوں گا اسے عربی میں بولیں گے ایجی راتب بعدین ودی، ایجی راتب بعدین ودی یعنی تنخواہ آئے گا تو بعد میں بھیجوں گا۔ ٹھیک ہے کوئی مشکل نہیں، ٹھیک ہے کوئی مشکل نہیں اسے عربی میں بولیں گے طیب معافی مشکل۔ طیب کا مطلب ہوتا ہے ٹھیک ہے، معافی مشکل کا مطلب ہوتا ہے کوئی پریشانی نہیں، کوئی دقت نہیں۔ ٹھیک ہے کوئی دقت یا کوئی مصیبت نہیں اسے عربی میں طیب معافی مشکل بولتے ہیں۔ طیب معافی مشکل یعنی ٹھیک ہے کوئی مشکل نہیں ہے۔ تمہاری مرضی، تمہاری مرضی کو عربی میں انت مزاج بولتے ہیں۔ انت مزاج یعنی تمہاری مرضی، انت کا مطلب ہوتا ہے تمہاری، مرضی کا مطلب ہوتا ہے مزاج۔ تو تمہاری مرضی اسے عربی میں انت مزاج بولتے ہیں۔ اگر ضروری ہوگا تو میں بلا لوں گا تمہیں، اگر ضروری ہوگا تو میں بلا لوں گا تمہیں۔ ایذا فی ضروری انا کلم انت، ایذا فی ضروری انا کلم انت۔ ایذا کا مطلب ہوتا ہے اگر، فی کا مطلب ہوتا ہے ہوگا، ضروری کا مطلب ہوتا ہے ضروری، انا کا مطلب ہوتا ہے میں، کلم کا مطلب ہوتا ہے بلاؤں گا، انت کا مطلب ہوتا ہے تمہیں۔ تو ایذا فی ضروری انا کلم انت بولتے ہیں۔
ٹھیک ہے کسی بھی ٹائم بولو، ٹھیک ہے کسی بھی ٹائم بولو اسے عربی میں طیب ای وقت کلام، ای وقت کلام، ٹھیک ہے کو عربی میں طیب بولتے ہیں، اور ای کا مطلب ہوتا ہے کیا اور کسی، وقت کا مطلب ہوتا ہے ٹائم، کلام کا مطلب ہوتا ہے بولو، ٹھیک ہے کسی بھی ٹائم بولو اسے عربی میں طیب ای وقت کلام بولتے ہیں، ای وقت کلام یعنی ٹھیک ہے کسی بھی ٹائم بولو۔ میں ڈھونڈ کر تمہیں دوں گا اسے عربی میں بولیں گے انا دور آتی انت، انا دور آتی انت، انا کا مطلب ہوتا ہے میں، دور کا مطلب ہوتا ہے ڈھونڈ کر، اور آتی کا مطلب ہوتا ہے دوں گا، انت کا مطلب ہوتا ہے تمہیں، تو میں ڈھونڈ کر تمہیں دوں گا اسے عربی میں انا دور آتی انت بولتے ہیں، انا دور آتی انت یعنی میں ڈھونڈ کر تمہیں دوں گا۔ اللہ تمہیں اس کا بدلہ دے، اللہ تمہیں اس کا بدلہ دے اسے عربی میں بولیں گے جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر یعنی اللہ تمہیں اس کا بدلہ دے۔ سو گائز یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، میرے چینل پہ پہلی بار آئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے گا۔ تو چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئے عربک ورڈ سیکھتے ہوئے، تب تک کے لیے ما سلامہ، ما سلامہ کا مطلب ہوتا ہے بائے بائے۔